मुमताज़ मुफ्ती साहब का अफसाना रोगनी पुतले। शहर का एलीट शॉपिंग सेंटर जिसकी दीवारें शेल्फ अलमारियां बलोर की बनी हुई हैं, जिसका बना सजा फेक्ट जलते बुझते रंगदार साइज से मुज़य्यन है, जिसके काउंटर्स मुख्तलिफ रंगों के ग्लू कलर्स पेंट्स की धारियों से सजे हुए हैं और शेल्फ दीदाजीब सामान से लदे हैं, जिसके काउंटरों पर स्मार्ट मुतबस्सुम लड़कियां और लड़के यूं इस्तादा हैं जैसे वो भी प्लास्टिक के पुतले हों, जो इनके इर्द गिर्द यहाँ वहाँ सारे हॉल में जगह जगह रंगारंग लिबास पहने खड़े हैं। हॉल फैशन ऑर्किड से कौन वाकिफ़ नहीं। चाहे इन्हें कुछ ना खरीदना हो, लोग किसी न किसी बहाने फैशन ऑर्किड का फेरा ज़रूर लगाते हैं। वहाँ घूमते फिरते नज़र आना एक हैसियत पैदा कर देता है। कुछ पॉश चीज़ों और नए डिज़ाइनों को देखने आते हैं ताकि महफिलों में लेटेस्ट फैशन की बात करके अप टू डेट होने का रोब जमा सकें। नौजवान ऑर्किड में घूमने फिरने वालियों को निगाहों से टटोलने आते हैं। गुंडे सेल्स गर्ल्स की अट्टा सट्टा लगाने की कोशिश करते हैं। लड़कियां अपनी नुमाइश के लिए आती हैं। बूढ़े खाली आंखें सेकने आते हैं। खाक बेगमात ग्रीन यूथ की टो में आती हैं। वो सिर्फ फैशन ऑर्किड ही नहीं, रोमैन ऑर्किड भी है। क्यों ना हो, आजकल मोहब्बत भी तो फैशन ही है। कौन सी चीज़ है जो फैशन ऑर्किड मुहैया नहीं करता। ज़रबफ्त से गाढ़े तक, मोस्ट मॉडर्न गैजेट से सुई सिलाई तक, सी थ्रू से रंगीन मालाओं तक, सब कुछ वहाँ मौजूद है। लोग घूम घाम कर थक जाते हैं तो ऑर्किड के रेस्टोरेंट में कॉफ़ी का प्याला लेकर बैठ जाते हैं। फैशन ऑर्किड की अहमियत का ये आलम है कि फ़ौरन डिग्निटीज़ ने ख़रीदो फ़रोख्त करनी हो तो इन्हें ख़ास इंतज़ामात के तहत ऑर्किड में लाया जाता है। ऑर्किड हॉल में जगह जगह रोगनी पुतले तरह तरह का लिबास पहने खड़े हैं। चेहरों पर जवानी की सुर्खी झिलमिला रही है, आंखों में दावत भरी चमक है, होंठों पर रजामंदी भरा तबस्सुम खुदा है। जिस्म के पेच व खम हर लहजा यूं उभरते सिमटते महसूस होते हैं जैसे सुपुर्दगी के लिए बेताब हों। अगरचे डमी पुतले प्लास्टिक के जमूद में मुक़ीद हैं, मगर सना ने उन्हें ऐसी कारीगरी से बनाया है कि उनके बंद बंद में हरकत की एलिविजन लहरें ले रही हैं। यूं लगता है जैसे वो रवां दवा हों। सी थ्रू लिबास वाली पुतली को देखो तो ऐसे लगता है जैसे वो अभी अपनी बरहना टांग उठाकर कहेगी, हाय मुझे संभालो, मैं गिरी जा रही हूँ। और जैकेट वाला अपनी ऐनक उतार कर मूंछों को लटकाते हुए चल पड़ेगा, होल्ड ऑन डार्लिंग, मेरी गोद में गिरना। ऑर्किड में बहुत सी पुतलियाँ पोज बनाए खड़ी हैं। मिनी स्कर्ट वाली, साड़ी वाली, बेडिंग कॉस्ट्यूम वाली, मैक्सी वाली, सी थ्रू लिबास वाली, लटकते बालों वाली, पतलून वाली, नंगे पाँव वाली, हिपन टोकरा बालों वाली, उंगली से लगे बच्चे वाली। उनके साथ साथ पुतले खड़े हैं। शिकारी जैकेट वाला, दानिश्वर, मोटरसाइकिल वाला, ब्लैक सूट, अचकन, हिप्पी, कुर्ते पजामे वाला, स्टूडेंट, डैंडी, मुसव्विर। ऑर्किड हॉल के ऊपर दीवारों के साथ साथ एक गैलरी चली गई है जहां नज़रों से ओझल दुकान का काट कबाड़ पड़ा है। पुरानी मेज़ें, कुर्सियां, शेल्फ और पुतले जिनका रंग रोगन उखड़ चुका है। रात का वक्त है, ऑर्किड बंद हो चुका है। हॉल में 7-8 बत्तियां रोशन हैं। शीशे की दीवारों की वजह से हॉल जगमगा रहा है। घड़ी ने 2 बजाए। सारे हॉल में हरकत की एक लहर सी दौड़ गई। पुतलियों ने आंखें खोल दी। पुतलियों की लंबी लंबी पलकें यूं चलने लगीं जैसे पंखियां चल रही हों। सी थ्रू ने अंगड़ाई ली। मिनी स्कर्ट वाली ने अपनी टांग उठाई। जैकेट वाले दानिश्वर ने अपना कलम जेब में टांगा, ऐनक साफ की और सी थ्रू की तरफ भूखी नज़रों से देखने लगा। मोटरसाइकिल वाले ने पीछे बैठी लटकते बालों वाली पर ग्लैड आई चमकाई। लटकते बालों, लटके हुए बालों वाली से छींटे उड़ने लगे। माय गॉड, सी थ्रू चिल्लाई, ये देखो। उसने अपनी टांग लहराई। मेरी टांग पर नीली रग्गी उभर आई हैं खड़े खड़े। क्यों ना हो, ब्लू ब्लड है, ब्लैक सूट वाला मुस्कुराया। दूर से एक आवाज़ आई, सागिर को मेरे हाथ से लेना कि चली मैं। सब लोग बॉक्स के पास खड़ी पतलून वाली की तरफ देखने लगे। तेरे हाथ तो खाली हैं, कहाँ है सागिर? कुर्ते पजामे वाले ने पूछा। अंधे, वो तो खुद सागिर है, दिखता नहीं तुझे? जीन वाला हंसा। मैं तो बोर हो गई हूँ, मिनी स्कर्ट वाली ने आंखें घुमा कर कहा। क्यों मजाक करती हो? मोटरसाइकिल वाले ने ग्लैड आई चमकाई। तुम तो सरापा हरकत हो, तुम्हारी तो बोटी बोटी थरकती है, तुम कैसे बोर हो सकती हो? क्यों बनाते हो उसे? उसके जिस्म पर बोटी ही नहीं, थरकेगी कहाँ से? दूर कोने में खड़े अचकन वाले ने कहा।
हाँ, पतलून नुमा कुर्ते वाले ने इस बात में सर हिलाया। वो तो मुटियार का ज़माना था जब बोटी बोटी थरका करती थी, अब तो काट ही काट रह गया है। शट अप, जीन वाले ने आंखें दिखाईं। अपनी दकियानूसी रुजत पसंद ख्यालात से फैशन ऑर्किड की फ़िज़ा को मुताफ़न ना करो। अबे मिस्टर अचकन, स्टूडेंट चिल्लाया, ज़रा आईना देखो, यूँ लगते हो जैसे सारंगी पर गिलाफ चढ़ा हो। ये मिस्टर अचकन तो खालिस हिस्ट्री है, हिस्ट्री, इसे तो म्यूज़ियम में होना चाहिए। एंटीक्स म्यूज़ियम में, जैकेट वाले ने कहकहा लगाया। बिल्कुल, इन रिवायती लोगों को जीने का कोई हक नहीं, ये लोग ज़िंदगी को क्या जाने। हिपोक्रेट्स, हर तरफ से आवाज़ें आने लगी। इग्नोर हिम, हटाओ, कोई और बात करो, सी थ्रू ने आंखें घुमाकर बोली। हाउ कैन दे इग्नोर हिम, ये लोग हमारे रास्ते की रुकावट हैं। नॉनसेंस, हमारे रास्ते में कोई रुकावट नहीं बन सकता। वी आर ऑल फॉर प्रोग्रेस मूवमेंट, जैकेट वाला चिल्लाकर बोला। हेयर हेयर, तालियों से हाल गूंजने लगा। हा हा हा, ऊपर गैलरी में कोई कहकहा मारकर हंसा। उसकी आवाज़ खरच थी, अंदाज वालिहाना था। तालियां रुक गईं, हॉल में खामोशी छा गई। फिर सरगोशियां उभरी। कौन है ये, कौन हंस रहा है? पता नहीं, ऊपर से आवाज़ आ रही है। मैं तो डर गई, कितनी हॉर्स आवाज़ है। कहकहा रुक गया, फिर कदमों की आवाज़ सुनाई दी, ठक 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 ठक। कोई चल रहा है ऊपर। मेरी तो जान निकली जा रही है। पता नहीं कौन है। मिनी स्कर्ट वाली बोली, डोंट फेयर डार्लिंग, आई एम हेयर बाय योर साइड। वो देखो, वो देखो, टोकरा बालों वाली ने ऊपर की तरफ इशारा किया। ऊपर गैलरी के जंगले पर साड़ी वाली डर कर बोली। सबकी निगाहें ऊपर जंगले की तरफ उठ गईं। गैलरी की रेलिंग से एक बड़ा सा भयानक चेहरा झांक रहा था। तौबा है, उफ, हाय, पुतलियों ने शोर मचा दिया। कौन है तू? मोटरसाइकिल वाला अपना साइलेंसर निकाल कर गुर्राया। मैं वो हूँ जो एक रोज़ मुशहदी लुंगी बांधे वहाँ खड़ा था जहाँ आज तू खड़ा है। इसकी आवाज़ इतनी भद्दी क्यों है? सी थ्रू ने सीना संभाला। कहाँ से बोल रहा है ये? पतलून वाली ने पूछा। मैं वहाँ से बोल रहा हूँ जहाँ बहुत जल्द तुम फेंकी जाने वाली हो, लुंगी वाला कहने लगा। पुतलियों का रंग जर्द पड़ गया, उनके मुंह से चीखें निकलीं। नो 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 नो, नेवर, माय गॉड, हाय अल्लाह। वो सब सहम कर पीछे हट गई। डोंट माइंड हिम डार्लिंग, जीन वाला बोला, ये तो पिटा हुआ मोहरा है, पिटे हुए मोहरे से क्या डरना। दैट्स इट, द डे प्लानिंग टू द पास्ट। ये अब भी माजी में रहते हैं और हमको माजी की तरफ घसीटना चाहते हैं, जैकेट वाला हक़ारत से बोला। बड़े मियाँ सलाम, जैकेट वाले ने माथे पर हाथ मारकर तंजिया सलाम किया। माजी परस्ती का दौर ख़त्म हुआ हज़रत, अब जदीदियत का ज़माना है। गैलरी में औंधा पड़ा हुआ रोमी टोपी वाला लंगड़ा सोटी पकड़कर उठ बैठा। अहमक हैं ये जदीदियत के दीवाने, इतना भी नहीं जानते कि इस दुनिया में न कदीम है न जदीद। जो आज जदीद है वो कल कदीम हो जाएगा। ये ज़ाहिर के दीवाने क्या समझेंगे? मुशहदी लुंगी वाले ने कहकहा लगाया कि दौर एक घूमता हुआ चक्कर है, जो आज ऊपर है कल नीचे जाएगा, जो आज नीचे है कल ऊपर आ जाएगा। जीन वाली ने अपनी पतलून झाड़ी। इन कबाड़ खानों वालों की बातें ना सुनो, ये बेचारे क्या जाने जदीदियत को। जदीदियत के दीवाने, आज तेरी पतलून के पांचे खुले हैं, कल तंग हो जाएंगे, परसों फिर खुल जाएंगे, यही है ना तेरी जदीदियत? रोमी टोपी वाले ने कहकहा लगाया। ज़रा इसकी जीन की तरफ देखो, लुंगी वाला बोला। नीली पतलून पर सुर्ख टल्ली लगी हुई है। हा हा हा, वो कहकहा मारकर हंसने लगा। अहमक, ये टल्ली नहीं, पैच है, पैच। पैच फैशन है। पैच लगी जीन की कीमत आम पतलून से दुगनी होती है। तुझे कुछ पता भी है? पेवन कभी गुर्बत का निशान था। पेवन लगे कपड़ों वाले से लोग यूं घिन खाते थे जैसे कोड़ी हों। आज तुम इस पेवन की नुमाइश पर फख्र महसूस कर रहे हो। मुशहदी लुंगी वाला हंसने लगा। तुम अजीब तमाशा हो। रोमी टोपी वाले ने कहका लगाया। दौरे जदीद के तख़य्युल का फुक़दान मुलाहिज़ा हो। पेवन को फैशन बना बैठे हैं। ही ही। सारा क्रेडिट हमें जाता है, हिप्पी सर उठाकर कहा। हाय, ये क्या कह रही है? पतलून वाली ने पूछा। लो, सी थ्रू ज़ेरे लब गुनगुनाई।
छलनी भी बोली, हाँ। हिप्पी ने सीने पे हाथ मारा, सारा क्रेडिट हमें जाता है। ताउफुन का क्रेडिट, खिलासत का क्रेडिट, और कौन सा? बेडिंग कॉस्ट्यूम वाली बोली, साड़ी वाली ने नाक चढ़ाई। हिप्पी ने कहका लगाया, जदीदियत के ज़हनी ताउफुन को दूर करने का क्रेडिट, जदीदियत के बुत तोड़ने का क्रेडिट, झूठी कदरों को पांव तले रोंदने के लिए हमें खिलासत को अपनाना पड़ा। स्पोर्ट्स गर्ल ने बैडमिंटन रैकेट को घुमाकर दांत निकाले। डेंटल क्रीम का इश्तिहार किसे दिखा रही हो? हिप्पी हंसा। हमने दौरे हाजिर के लब से बड़े बुत दौलत को पाश पाश कर दिया। हमने झूठे रख रखाव का बुत रेजा रेजा करके रख दिया। हमने मॉडर्न एज के वाहिद दिल बहलावे स्मॉल कम्फर्ट्स की नफ़ी कर दी। हमने मगरबी तहजीब का जनाजा निकाल दिया। ये बेचारे क्या जाने, हिप्पन बोली। ज़ाहिरियत के मतवाले, जब कोई तहजीब मुताफ़न हो जाती है तो उसे मुस्मार करने के लिए मुजाहिद भेज दिए जाते हैं। हम वो मुजाहिद हैं। तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी कर लेगी, रोमी टोपी वाले ने कहा। कहका लगाया, बिल्कुल दुरुस्त, लुंगी वाला चिल्लाया। ये ट्रांजिशनल दौर है, जब एक शो ख़त्म हो जाता है तो दूसरे शो के वास्ते हॉल साफ करने के लिए जमादार आ जाते हैं। ये जमादारों का दौर है। सिली फूल, सीथरू हंसी, ये तो रोमांस का दौर है। रोमांस? गैलरी के काट कबाड़ से एक मजनू सिफत दीवाना लपक कर रेलिंग पर आ खड़ा हुआ। तुम क्या जानो रोमांस क्या होता है? तुम्हारे दौर ने तो इश्क का गला घोंट दिया है, आशिक को ठंडा करके रख दिया है, महबूब से महबूबियत छीनकर इसे रंडी बना दिया। और यानी को रोमांस नहीं कहते बीबी। हॉल्ट डैश, नॉनसेंस। रूमी टोपी वाले ने एक लंबी आ भरी। दोस्तों, हमारे ज़माने में औरत का नकाब सिरक जाता था तो गाल देकर मर्द में तहरीक पैदा होती थी, लेकिन अब नंगे पिंडों की यलगार ने मर्दाना हिस्स को कुंद कर दिया है। तुम्हारे दौर ने मर्द को नामर्द और औरत को बांझ करके रख दिया है। जैकेट वाला आगे बढ़ा। उसने कलम जेब में डाला, ऐनक उतारी। हम जिन्स के मतवाले नहीं, हम जिन्स की दलील में डूबे हुए नहीं हैं। दौरे हाजिर में सबसे अहम तरीन मसला इक़्तिसादियात का है। तुम हालात हाजरा से चश्म पोशी करते हो, हम तुम्हारी तरह हालात हाजरा से आंखें नहीं चुराते। हम तरक्की पसंद लोग हैं। हालात हाजरा? रोमी टोपी वाले ने कहका लगाया। तुम्हारे नज़दीक हालात हाजरा रोटी, कपड़ा और मकान है। हमारे नज़दीक सबसे बड़ा मसला अना का है, सेल्फ का, मैं का। रोटी कपड़े वालों, हमारी तरफ देखो, हिप्पन चिल्लाई। जो मिलता है खा लेते हैं, जहाँ बैठ जाते हैं वहीं ठिकाना बन जाता है, जो मयस्सर आता है पहन लेते हैं। कहाँ है वो मसले जिन्हें तुम एहराम मिस्र बनाए बैठे हो? इन्हें कुछ ना कहो, ये तो फौरन ख्यालात की एट के बलबूते पे खड़े हैं, इन्हें कोई कुछ नहीं कह सकता, रोमी टोपी वाला बोला। कल जब रोटी, कपड़ा और मकान का मसला हल हो जाएगा फिर तुम्हारे पल्ले क्या रह जाएगा बताओ, हिप्पन बोली। ये तो हरकत की मतवाले हैं, मंजिल के नहीं, इन्हें सिर्फ चलने का शौक है, पहुंचने का नहीं। वो शादी लुंगी वाले ने मुंह बनाया। पको नहीं, हमारे रास्ते में जो शख्स रोड़े अटकाएगा उस पर रुजत पसंदी का लेबल लगा दिया जाएगा। हिप्पी कहका मार कर हंसा। सो व्हाट? हम हिप्पियों पर रुजत पसंदी का लेबल लगाओ? बेशक लगाओ। हमने कैपिटलिज्म की बुनियाद खोखली कर दी है। हमने इक़्तिदार पसंदी का तमस्खर उड़ाया है। हम में और इन गोरिल्लों में क्या फ़र्क है जो सरमायादारी के खिलाफ जान की बाजी लगाए बैठे हैं? सिर्फ यही कि तरीक़े कार मुख्तलिफ है, हिप्पन ने लुक़मा दिया। हॉल पर सन्नाटा छा गया। सी थ्रू अपने जिस्म के पेचो खम का जायज़ा ले रही थी। साड़ी वाली अपना पल्लू संभाल रही थी। लटके बालों वाली मुंह में उंगली डाले खड़ी थी। पतलून वाली का चेहरा हक़ारत से चुकंदर बना हुआ था। किताबों में तो ये बात कहीं नज़र से नहीं गुजरी, मजनूनुमा ने कहका लगाया। खुद को ज़िंदगी के मतवाले गर्दानने वाले किताबों की बेसाखियों के सहारे के बगैर नहीं चल सकते। ज़िंदगी किताबों से अख़ज़ नहीं की जाती मिस्टर, ज़िंदगी हाल है, किसी साहिब हाल से पूछो। जो क़ैलो ख़याल के दीवाने हैं उन्हें हाल का क्या पता, लुंगी वाला बोला। इन्हें इतना नहीं पता कि हाल पर क़ैलो ख़याल नहीं हो सकता, हाल को रद्द नहीं किया जा सकता, हाल सबसे बड़ी हकीकत है। हॉल पर खामोशी छा गई। फिर दूर से एक सरगोशी उभरी। मैं कहाँ फंसी हूँ?
بچے کو انگلی لگائے کھڑی ماں گنگنا رہی تھی، یہ دور ماں کا دور نہیں، یہ تو عورت کا دور ہے، میں کہاں پھنسی ہوں۔ عورت کا نہیں بی بی، پہلوان کرتے والے نے سر ہلا کر کہا، یہ تو لڑکی کا دور ہے، انہیں کیا پتا عورت کسے کہتے ہیں، بال سفید ہو جاتے ہیں پھر بھی یہ لڑکیاں ہی بنی رہتی ہیں۔ خاموش، آرکڈ کی فرنٹ رو میں کھڑی ٹوکرا بالوں والی بولی، سنو سنو، یہ کیسی آواز ہے؟ کون سی آواز؟ کدھر ہے آواز؟ چپ، موٹر سائیکل والا چلایا، یہ تو ٹیلی فون کی گھنٹی بج رہی ہے، یہ آواز تو باہر سے آ رہی ہے، منی اسکرٹ والی نے کہا۔ جیکٹ والی نے اینک صاف کی اور باہر دیکھنے لگا۔ ہائے اللہ، سی تھرو بولی، یہ آواز تو ایمرجنسی فون بوتھ سے آ رہی ہے، وہ جو باہر پورٹیکو میں ہے۔ خاموش، شکاری ڈانٹ کر بولا، سب اپنی اپنی جگہ کھڑے ہو جاؤ، وہ آ رہا ہے۔ کون آ رہا ہے؟ سی تھرو زیر لب پوچھا۔ چوکیدار۔ چوکیدار؟ پتلیاں سہم کر پیچھے ہٹ گئیں، پتلے باہر جھانکنے لگے۔ سامنے ایک اونچا لمبا جہلمی جوان خاکی وردی پہنے، سر پر پگڑی لپیٹے، ہاتھ میں سوٹا اٹھائے بوتھ کی طرف بھاگا آ رہا تھا۔ بالکل اجڑ نظر آتا ہے۔ پتلون والی نے حقارت سے ہونٹ نکالے۔ گاکی کروڈ ان کوت۔ ٹوکرا بالوں والی دانت بھینچ کر بولی، میرے بدن پر تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اسے دیکھ کر، سی تھرو نے کہا۔ چوکیدار نے سوٹا باہر کھڑا کیا اور خود جلدی سے بوتھ میں داخل ہو گیا۔ اس نے ٹیلی فون کا چونگا اٹھایا اور فون پر باتیں کرنے لگا۔ اس کے ہونٹ ہل رہے تھے لیکن بات سنائی نہیں دے رہی تھی۔ چند ایک منٹ کے بعد وہ بوتھ سے باہر نکلا اور حسب معمول ہال کا چکر لگانے کی بجائے ہال کی طرف پیٹ کر کے کھڑا ہو کر سڑک کی طرف دیکھنے لگا۔ ضرور کوئی ایمرجنسی ہے، شکاری نے چھائے ہوئے سکوت کو توڑا۔ گیلری میں رومی ٹوپی والا ہنسا، ایمرجنسی؟ یہ دور تو بذات خود ایک اسٹیٹ آف ایمرجنسی ہے، ایک ابال ہے، بے مقصد ابال، لنگی والے نے قہقہ لگایا۔ منی اسکرٹ والی نے لمبی لمبی پلکیں جھپکا کر اوپر دیکھا۔ اگنور ہم مائی ڈیئر، موٹر سائیکل والے نے سائلنسر فٹ کر کے کہا۔ میں کہتا ہوں ضرور یہ کسی کے انتظار میں کھڑا ہے، ضرور کوئی آنے والا ہے، اسٹوڈنٹ زیر لب بولا۔ چوکیدار کو دیکھ کر میری روح خشک ہو جاتی ہے، سی تھرو نے ہونٹوں پر زبان پھیری۔ لنگی والے نے مسکرا کر پوچھا، بی بی کیا تیرے اندر روح بھی ہے؟ ہوتی تو سی تھرو نہ ہوتی۔ کتنی ڈراؤنی شکل ہے چوکیدار کی، پتلون والی لنگی والے کے سوال کو دبانے کے لیے بولی۔ رومی ٹوپی والا ہنسنے لگا، کتنی عجیب بات ہے، اپنوں کو دیکھ کر ڈر کر سہم جاتی ہے، بیگانوں کو دیکھ کر ایٹ ہوم محسوس کرتی ہیں۔ شٹ اپ، پتلون والی ڈانٹ کر بولی، یو انکلچرڈ انکوت سویج۔ ویل سیڈ، بلیک سوٹ والی نے کہا۔ ہیئر ہیئر جنٹلمین، چیئرز۔ سارا ہال تالیوں کی آواز سے گونجنے لگا۔ ہمارے دور میں ان سویلائزڈ ان ایجوکیٹڈ لوگوں کو لب ہلانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، جیکٹ والا منہ سے جھاگ نکالتے ہوئے بولا۔ تمہارا دور؟ مجنون نما ہنسا، نقالوں کا دور، چربا دور، یہ دور مغربی تہذیب کی کاپی ہے، کاپی۔ بیگانوں کی طرح زندگی کی نقل کرو، ان کے خیالات کو اپناؤ، اپنوں سے لگتوں سے نفرت کرو، یہی نا؟ مغربی تہذیب مغرب میں خودکشی کر چکی ہے، چاند غروب ہو چکا ہے، اس کی آخری شعائیں یہاں سرابی رنگ دکھا رہی ہیں۔ ہپی مسکرایا، اور میں کہتی ہوں، ہپن نے اس کی بات کاٹی، اگر نقل ہی کرنی ہے تو کسی ایسی قوم کی کرو جس میں جان ہے، زندگی ہے۔ چربا بننا ہے تو کسی ایسی تہذیب کا بنو جو ابھر رہی ہے، کیوں ڈوبتے سورج کو پوج رہے ہو؟ جیکٹ والے نے اپنا قلم جیب میں اٹکایا، اینک کو سنبھالا، لمبے لمبے ڈگ بھرے اور ہال کے درمیان آ کر بولا، کون نہیں جانتا کہ کون سی قومیں ابھر رہی ہیں؟ مشہدی لنگی قہقہ مار کر ہنسا، ذرا اس فیشن آرکیڈ پر نظر دوڑاؤ، رنگ ان قوموں کا ہے جن کا تم حوالہ دے رہے ہو۔ کیا یہ منی اسکرٹ، یہ سی تھرو بی بی اس آئیڈیل کا مظہر ہیں جس کے تم دعوے دار ہو؟ کیا تمہارے دور جس پر تم اتنے نازاں ہو تمہارے مقاصد کی نشاندہی کرتا ہے؟ رومی ٹوپی والا جوش میں بولا۔ ابھی ہم جد و جہد کے عالم میں ہیں، اسٹوڈنٹ نے اپنے ٹوکرا بالوں کو جھٹک کر سنوارتے ہوئے کہا۔ مجنون نما ہنسا، ذرا آئینہ دیکھو میاں،
کیا جد و جہد کرنے والوں کی شکلیں ایسی ہوتی ہیں جیسی تمہاری ہیں؟ کیا ان کی قلمیں سارنگی ہوتی ہیں؟ کیا ان کے سروں پر بالوں کے ٹوکرے دھرے ہوتے ہیں؟ کیا ان کی آنکھوں میں سرمے کی دھاری ہوتی ہے؟ کیا وہ ایسے بنے ٹھنے ہوتے ہیں جیسے تم ہو؟ تم نے تو لڑکیوں کو بھی مات کر دیا ایمان سے۔ ہال پر خاموشی طاری ہو گئی، سب چپ ہو گئے۔ رومی ٹوپی والا ہنسنے لگا۔ کسی نے رومی ٹوپی والے کو جواب نہ دیا۔ وہ دن کب آئے گا؟ دور سے یوں آواز سنائی دی جیسے کوئی آہیں بھر رہا ہو۔ کون سا دن بی بی؟ کرتے پجامے والے نے پوچھا۔ جب مجھے ممتا کے جذبے پر شرمندگی نہ ہو، بچے کی انگلی لگائے کھڑی ماں بولی۔ جب اس آرکڈ میں اٹھ کر کھڑی ہو سکوں۔ سچ کہتی ہو بی بی، آج کے دور میں مائیں اپنے بچوں کو اپناتے ہوئے شرم محسوس کرتی ہیں، رومی ٹوپی والے نے کہا۔ وہ ماں کہلوانا نہیں چاہتی، کرتے پجامے والا بولا۔ بچوں سے کہتی ہیں مجھے باجی بلاؤ۔ آج کی عورت بن کر جینا چاہتی ہے، ماں بن کر نہیں، لنگی والا بولا۔ میں پوچھتا ہوں، کیا عورت کو عورت بن کر جینے کا حق نہیں؟ تم نے اسے ماں بنا کر قربانی کا بکرا بنا دیا ہے۔ ہم نے اسے عورت کی حیثیت سے جینے کا حق دیا ہے، بلیک سوٹ والے نے کہا۔ تمہیں کچھ پتہ بھی ہو، رومی ٹوپی والا ہنس کر بولا، وہ سب تہذیبیں تباہ کر دی گئیں جنہوں نے ممتا کو رد کر دیا تھا اور عورت کو عورت بن کر جینے کا حق دیا تھا۔ اس دنیا میں صرف وہی تہذیب پنپ سکتی ہے جو بچے کو زندگی کا مقصد مانے۔ پاگل ہیں یہ ماضی کے دیوانے، جیکٹ والے نے اینک اتار کر صاف کی۔ اتنا نہیں جانتے کہ آج سب سے بڑا معاشی مطالبہ یہ ہے کہ بچوں کی پیدائش کو روکا جائے۔ بالکل بالکل، بلیک سوٹ والے نے ہاں میں ہاں ملائی۔ بچے کم، خوشحال گھرانہ، موٹر سائیکل والا گنگنانے لگا۔ سبحان اللہ، مشہدی لنگی والا بولا۔ سوشلزم کے نام لیوا سرمایہ داروں کے حربے کا پرچار کر رہے ہیں۔ بھائی صاحب، بچے تو غربت کی پیداوار ہیں، قدرت کا اصول ہے۔ جس گھر میں پیسے کی ریل پیل ہوگی، بچے پیدا کرنے کی قوت کم ہو جائے گی۔ اگر غریبوں کی یہ صلاحیت کم کر دی گئی تو تخلیق کا عمل مدھم پڑ جائے گا، شاید ختم ہو جائے، رومی ٹوپی والے نے کہا۔ مین پاور کی عظمت کو ماننے والے بچوں کی پیدائش کو معاشی رکاوٹ سمجھ رہے ہیں، مجنونما قہقہ مار کر ہنسنے لگا۔ پتلیاں ایک دوسرے سے سرگوشیاں کرنے لگیں۔ کیا کہہ رہا ہے یہ؟ گاڈ نوز، ہے چلڈرن آر اے نانسنس۔ سیانوں نے کہا تھا، کرتا پجامہ والا کہنے لگا کہ کون سے آنے؟ جیکٹ والوں نے پوچھا۔ ہمارے لگتے لوگ، کرتا پجامے والے نے وضاحت کی کوشش کی۔ تم اپنے لگتوں کی بات کر رہے ہو، لنگی والے نے ٹوکا۔ انہیں سمجھ میں نہیں آئے گی، ان کے لگتے تو مغرب میں رہتے ہیں، یہ تو مغربی تہذیب کے دیوانے ہیں۔ وہ دن دور نہیں، اچکن والے نے کہا، جب انہیں اپنے لگتوں کو اپنانا پڑے گا۔ بھول جاؤ وہ دن، جیکٹ والا جلال میں بولا۔ وہ دن کبھی نہیں آئے گا۔ ہم ترقی کی جانب قدم اٹھا رہے ہیں، ہم آگے بڑھنے کے قائل ہیں، ہم کبھی واپس ماضی کی طرف نہیں جائیں گے۔ موٹر سائیکل والے نے لٹکے بالوں والے کی طرف دیکھا۔ کیوں ڈارلنگ؟ forget that day, it will never come، لٹکے بالوں والی نے بال جھٹک کر کہا۔ گیلری کے کاٹ کباڑ سے ایک پتلا اٹھ بیٹھا۔ اس نے ایک لمبا چوغا پہن رکھا تھا، سر پر کلا تھا۔ کون نہیں مانتا اس دن کو؟ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا ہے؟ اچھا بدل رہا ہے کیا؟ شکاری نے تنزن کہا۔ سب پتلے ہنسنے لگے۔ دنیا کے سارے مذہب، سارے نجومی، سارے سیزر آنے والے گولڈن ایج کو مانتے ہیں، چوغے والا چلایا۔ عیسائی، مسلمان، یہودی، ہندو سبھی مانتے ہیں، اسٹرولوجسٹ اس کی شہادت دیتے ہیں، رومی ٹوپی والے نے کہا۔ وہ گولڈن ایج، چوغے والے نے انگلی اٹھا کر کہا، جب ترقی کا رخ مادی سہولتوں سے ہٹ کر روحانی مقاصد کی طرف مڑ جائے گا، جب ہماری توجہ باہر کے آدمی کی جگہ اندر کے آدمی پر مرکوز ہو جائے گی، جب امن ہوگا، اطمینان کا دور دورہ ہوگا۔ موٹر سائیکل والے نے تنزن قہقہا مارا۔ جیکٹ والے نے چلا کر کہا، ضعیف الاعتقادی نہیں، خوش فہمی ہے یہ۔ اچھا، ماں بولی، کیسا گولڈن ایج ہوگا وہ؟ نشاط ثانیہ، چوغے والا چلا کر بولا۔ نشاط ثانیہ؟ ہال کی دیواریں گونجنے لگیں۔ دنیا پر مبارک ترین ستاروں کا اکٹھ ہو رہا ہے، ایسا اکٹھ جو کبھی آج تک نہیں ہوا تھا، چوغے والے نے بولا۔ اس کے اثرات 1980 کے لگ بھگ ظہور میں آئیں گے۔
ٹوکرا بانوں والی نے منہ میں انگلی ڈالی۔ سچ؟ ساڑی والی نے سینہ سنبھالا۔ خاموش لٹکے بالوں والی چلائی، وہ دیکھو وہ! اس نے انگلی سے باہر کی طرف اشارہ کیا۔ سب انگلی کی سیدھ میں پورٹیکو کی طرف دیکھنے لگے۔ کیا ہوا؟ دور سے پولکا باکس کے قریب کھڑی پتلون والی نے پوچھا۔ کیا بات ہے؟ پتہ نہیں، کون ہے؟ دور کھڑی پتلیاں سرگوشیاں کرنے لگیں۔ موٹر سائیکل والے نے اپنا سائلنسر فٹ کر کے کہا، وہ آ رہے ہیں، خاموش۔ اس نے دور کھڑے پتلون والوں کو خبردار کیا، وہ آ رہے ہیں، ادھر آ رہے ہیں۔ ہاں ہاں، لٹکے بالوں والی بولی، انتظامیہ کے لوگ آ رہے ہیں۔ بالکل، ساڑی والی نے کہا، وہ ضرور اندر آئیں گے۔ جیکٹ والے نے اپنی اینک صاف کی، اسے پھر سے لگا اور پھر تحکمانہ انداز میں بولا، سب اپنے اپنے مقام پر اپنے مخصوص پوز بنا کر کھڑے ہو جاؤ، یقیناً کوئی ایمرجنسی ہے۔ موٹر سائیکل والا بولا، ورنہ اس وقت ناظم کا یہاں آنا؟ سارے پتلے اپنی اپنی جگہ کھڑے ہونے کے لیے دوڑے۔ گیلری میں کھڑے پتلے کونوں میں جا کر کھڑے ہو گئے، ڈھیر ہو گئے۔ ہال پر سناٹا طاری ہو گیا۔ آرکڈ کا صدر دروازہ کھلا، ناظم اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے نائب تھا۔ نائب کے پیچھے 10-12 کاریگر تھے، انہوں نے پینٹ کے بڑے بڑے ڈبے اور برش اٹھائے ہوئے تھے۔ ناظم کرسی پر بیٹھ گیا۔ نائب اور کاریگر اس کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ دیکھو، اس وقت 3 بجے ہیں، ناظم نے گھڑی کی طرف دیکھ کر کہا، ہمارے پاس صرف 6 گھنٹے ہیں۔ حکومت کے معزز مہمان جو دنیا اسلام کے بہت بڑے سربراہ ہیں، ٹھیک 9:30 بجے آرکڈ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ان کے آنے سے آدھا گھنٹہ پہلے سارا کام مکمل ہو جانا چاہیے، سمجھے؟ ناظم نے نائب سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس سر، نائب نے جواب دیا۔ اٹ شیل بی ڈن۔ ناظم نے کہا، ہمارے پرائم منسٹر کا کہنا ہے کہ معزز مہمان توقع رکھتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا شاپنگ سینٹر پاکستانی رنگ میں رنگا ہوگا اور پاکستانی زندگی، دستکاری اور فن کا مظہر ہوگا۔ میں چاہتا ہوں کہ آرکڈ کی ہر تفصیل پاکستانی ہو، سمجھے؟ آپ فکر نہ کریں سر، نائب نے کہا۔ پھر وہ کاریگروں سے مخاطب ہوا، دیکھو بھائی، اتنے تھوڑے وقت میں اتنے شارٹ نوٹس پر ہم نیا سامان مہیا نہیں کر سکتے، اس لیے اسی سامان کو رنگ و روغن کر کے گزارا کرنا ہوگا۔ جی صاحب، کاریگروں نے جواب دیا۔ اگلے روز 9:30 بجے معزز مہمان آرکڈ میں داخل ہوئے تو صدر دروازے کے اوپر فیشن آرکڈ کی جگہ پاکستان آرکڈ کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ اندر دروازے کے عین سامنے اچکن والا بڑے تمطراق سے کھڑا تھا۔ اس کے پاس ہی دائیں طرف رومی ٹوپی والا اپنا پھندا چھلا رہا تھا۔ بایاں ہاتھ ترائے باز مونچھ کو تاؤ دے رہا تھا۔ قریب ہی بچے کو انگلی لگائے چادر میں لپٹی ہوئی خاتون بچے کی طرف دیکھ دیکھ کر مسکرا رہی تھیں۔ اس کے پرے کرتے پجامے والا چھاتی پھیلائے استادہ تھا۔ ساڑی والی لمبا چوغا لٹکائے نگاہیں جھکائے لے جا رہی تھی۔ سی تھرو چھینٹ کا گھاگرا پہنے، سر پر پانی کی گھاگر رکھے قدم اٹھائے کھڑی تھی۔ اسکرٹ والی چست پجامہ پہنے، بازو پر جدید لمبا کوٹ اٹھائے مسکرا رہی تھی۔